बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मियाँ नज़ीर अहमद। मैं अपना प्रोग्राम देखने वालों को अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। आज जिस मौजू पे मैं बात करनी चाहता हूँ ये बहुत ही बड़ा एक अहम मौजू है। ये ऐसे मौजू हैं जिनके ऊपर हमारे सब अदारों को खुसूसी तौर पर हमारी अदलिया और हमारी जो हुकूमतें हैं इनको चाहिए ऐसे मौजू के ऊपर, ऐसे नुक्तों के ऊपर, ऐसे मामलात के ऊपर खुसूसी तवज्जो दें। जैसे कि मैं अक्सर पहले भी मैं प्रोग्राम करता रहा हूँ कि मैंने 2019 से भी मैंने एक प्रोग्राम किया था जिसके ऊपर फिर मैं उसके बाद मैं 2020 में भी मैंने प्रोग्राम किया। फिर उसके बाद मैंने 2021 में मैंने एक प्रोग्राम किया कि मैं ये कह रहा था, मैं अक्सर अपनी अदलिया से मैं शिकवे और गिले करता रहता था कि मैं कहता था कि हमारी अदलिया, हमारी अदालतें जो हैं ये हमें क्या दे रही हैं, हमारे अदारे हमें क्या देते हैं। इस मौजू में अक्सर मेरे प्रोग्राम रहते थे और मैं अपनी अदलिया से अक्सर ही मैं खफा रहता था। खफा क्या रहता था कि मैं अपनी अदलिया से शिकवे और गिले करता था कि हमारी अदलिया जो है कि आम लोगों को क्या दे रही है। बहरहाल क्या कहते हैं, वो देर आए तो दुरुस्त आए। मैं अपनी आला अदलिया का शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं अपनी अदलिया को सलाम पेश करता हूँ कि जिस अदलिया ने अब ऐसे ज़बरदस्त नोटिस लिए हैं, ऐसे ज़बरदस्त अहकामात उन्होंने उठाए हैं कि जो हर आदमी के लिए, तकरीबन जो गरीब तबका है उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होंगे। जैसे मैं अक्सर ही अपने प्रोग्राम किया करता था कि लोग जो हैं दियों बेटियों को और बहनों का अक्सर जो है हक खा जाते हैं, उनकी विरासतें खा जाते हैं। इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों को तो अफवाह आज़ाद थे लोगों को, लेकिन लोग काफ़ी परेशान थे। लेकिन हमने देखा कि जैसे मैं अपने प्रोग्राम में पहले भी कह चुका हूँ कि काफ़ी मैंने लोगों को देखा, ख़वातीन को देखा कि जो काफ़ी देर से वो धक्के खा रही थी अदालतों के अंदर, लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिलता था। बहरहाल अब जो हमारी आला अदलिया, हमारी सुप्रीम कोर्ट, जो हाई कोर्ट, जो उनके आला इनके जो फैसले भी जो आए, जो एक्शन जो लिया है इन्होंने, जिसके ऊपर इन्होंने यहाँ तक कहा है कि कोई भी ऐसा भाई या कोई बाप वो जुर्त नहीं कर सकता कि वो अपनी बहन या बेटी की विरासत खा जाए। हमने देखा है कि लोग इस तरह चक्कर देते हैं कि बाप जो है वो ज़मीन गिफ्ट करा जाता है, हुबा करा जाता है, तो बाद में बहनें जो हैं, बेटियां जो हैं, देखती रह जाती हैं कि हमारे साथ क्या हुआ है। हम ऐसे मुल्क में रहते हैं जिसको हम कहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जिसका नाम ही एक ऐसा है, उसके अंदर फिर हम ये विरासतें खा जानी, ये कहाँ की इंसानियत है। फिर खसूसी तौर के विरासत के बारे में हमारा कुरान पाक जो है वाज़ह तौर पर फरमा रहा है कि बहनों को क्या हिस्से हैं, बेटियों को क्या हिस्से हैं। जब हम उनको नहीं मानते, फिर वो बाप जो अपने होते हुए अपनी बेटियों के हिस्से खा जाता है, विरासत जो है अपनी बेटियों की विरासत होती है वो दूसरों को विरासत दे जाता है, जो हम के अपनी जो विरासत जो होती है वो बेटों को दे जाता है कि बेटियों को, यानी कि वो महरूम कर जाता है। ऐसे जो लोग हैं वो अक्सर में दुनिया के अंदर ज़िंदगी में अपने लिए एक जहन्नम का वो खड्डा बना लेते हैं। उनको ये ख्याल नहीं आता कि हम कुरान की खुली मुखालफत कर रहे हैं। जो चीज़ें अल्लाह का कुरान हमें बता रहा है, अल्लाह का कुरान हमें हिस्से करके बता रहा है कि किसका क्या हिस्सा है, उसको हम दबाने वाले या खाने वाले होते कौन हैं। फिर मेरे और आपके नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कोई मसला नहीं जो हमें ना बताया हो या हमें ना समझाया हो, तो हमारे नबी ने हमें हम तरीके विरासत के भी हिस्से करके बताए कि उसके विरासत के कैसे हिस्से होते हैं। बहरहाल अब जो है कोई ऐसा बाप या कोई भाई जुर्त नहीं कर सकेगा कि वो अपनी बहन या किसी बेटी की वो विरासत खा जाए। मैं इसके बारे में अदलिया का बहुत शुक्रगुजार हूँ, लेकिन इसके साथ साथ मुझे अदलिया से मुझे एक अब शिकवा है, मेरा एक शिकवा बाकी है, मुझे एक गिला अपनी अदलिया से एक है। वो क्या है कि जो लोग इंसाफ लेने वाले होते हैं, जिनका हक होता है, वो अब भी उनको काफ़ी देर लग जाती है। हालांकि जिसने हक खाया होता है उसको कोई परेशानी नहीं होती। वो तो ये चाहता है अगर 1 महीने के बाद हमें डेट मिलती है, वो कहते हैं 6 महीने के बाद डेट मिले। उसने माल खाया होता है वो कहता है मैं तो खा रहा हूँ, लेकिन जो जिसने लेना होता है वो पता नहीं किस किस तरह से अपने किराए पूरे करके किस किस तरह से वो अदालतों में पहुँचते हैं, लेकिन वो चक्कर खाते रहते हैं। शिकवा मुझे ये है कि जल्दी इंसाफ नहीं मिलता। अगर हमारी अदालतें इंसाफ तो हमें दे रही हैं लेकिन देर तखीर कर रही हैं, ये मुझे शिकवा अपनी अदलिया से मुझे है। मैं माजरत से अपनी अदलिया से ये दोबारा मैं दरख्वास्त करता हूँ कि ऐसा कोई कवानीन बना दिए जाएँ
کہ جو لوگوں کو جلدی انصاف ملے، لوگوں کو خصوصی طور پہ خواتین جو ہیں وہ جب عدالتوں میں جاتی ہیں، میں بذات خود عدالتوں میں جاتا رہتا ہوں، میرے اپنے بھی ذاتی ایک دو مسئلے ہیں، میرے گھر کے مسئلے ہیں، ہمارے اپنے گھر کے اندر وراثتوں کے مسئلے ہیں، میں خود بھی جاتا رہتا ہوں، لیکن جہاں پر وہاں پر میں جب خواتین کو دیکھتا ہوں، ایسی ایسی یعنی کہ بوڑھی عورتیں ہیں، میں ان کو دیکھتا ہوں، پھر ان کے ساتھ ایسی ایسی لڑکیاں ینگ ہوتی ہیں ان کو دیکھتا ہوں، وہ جب وہاں پہ پریشان ہوتی ہیں تو میرا دل دکھتا ہے۔ ایک دفعہ میں نے ایک ہماری وہاں پہ بزرگ تھی، میں نے پوچھا ماں جی آپ کہاں سے آئی ہیں؟ انہوں نے اپنا علاقہ مجھے بتایا، تو میں نے بولا کب سے آپ آ رہی ہیں؟ کہتی ہے پترا کچھ نہ پوچھ، میں مار چل رہی ہوں تو میں نے تو کچھ نہیں ہو لبیا کا، یعنی کہ وراثتوں کے لیے لوگ اتنے پریشان ہوتے ہیں، لیکن دیر ہوتی ہے، بہرحال دیر نہیں ہونی چاہیے۔ میں اپنے جناب چیف جسٹس سے میں اپیل کرتا ہوں کہ وہ جو ہیں ہماری عدالتوں کے اندر کوئی ایسے قوانین بنائیں کہ جو لوگوں کو سستا اور جلدی انصاف ملے۔ پھر میں اپنی آنے والی جو ہماری حکومتیں ہیں، میں اپنے آنے والی حکومت سے بھی میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ ملک کے اندر ایسا قانون اور ایسے قوانین بنا دیے جائیں کہ جو آدمی بہن یا بیٹی کی کسی بھی طرح سے وہ وراثت کھانے کی جرت کرتا ہے، جب وہ کسی کو گفٹ دیتا ہے، کسی بھی طریقے سے وہ کسی بھی چکر میں لا کے وہ وراثت کھاتا ہے، ان کے لیے ایسے قوانین بنا دیے جائیں، ان کو ایسی سزا دی جائے کہ وہ دیکھ کر عبرت حاصل کرے۔ کیوں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان جو یہ ہماری ریاست ہے، اس کے اندر ہم رہتے ہیں، اس کے بارے میں بھی ہم سے پوچھا جائے گا۔ پھر ایک میں اور بھی بڑی عام بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں سمجھانے کی، کہ اگر میں مثال کے طور پہ میں نے اس لیے رکھا یہ ہمارا اگر یہ ایک پھول ہے، یہ ایک پھول کہلائے گا، یہ گلدستہ نہیں کہلائے گا۔ جب اس کے ساتھ ہم زیادہ تر اور پھول ملا دیں گے تو پھر یہ گلدستہ بن جائے گا۔ اسی طرح ہمارے ملک کے اندر جتنے بھی یہ ادارے ہیں، یہ اگر اپنا اپنا کردار ادا کریں تو پھر ہمارا جو گلدستہ جو ہے، پھر ہمارا قانون جو ہے وہ پورے کا پورا اپنے وجود میں آتا ہے، ہر ادارہ اپنا اپنا حق ادا کرے کہ کس کے ساتھ کہاں پر بے انصافی ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کے اوپر ہمیں عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ میں اپنی اعلیٰ عدلیہ کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ پھر ہم نے پچھلے دنوں میں سنا کہ کافی لوگوں کے شکوے گلے تھے، میرے خود بھی شکوے گلے تھے کہ ماشاء اللہ آتی ہے تو ہمارے جہاز صاحبان جو ہیں وہ بک جاتے ہیں جی، وہ پی سی کے اوپر حلف ہٹاتے ہیں، لیکن وہ بھی تھوڑی سی سمجھنے کی بات ہے۔ ہمارے جہاز صاحبان جو ہوتے ہیں ان کی پتہ نہیں کون سی وہ مجبوریاں ہوتی ہیں، وہ بھی ملک کو بچانے کے لیے ان کو کہیں نہ کہیں جا کر ان کو تھوڑا سا اپنا نیچے ہونا پڑتا ہے، سر جھکانا پڑتا ہے، کیونکہ جتنی بھی ہماری مارشاء اللہ بھی آئیں، جو جرنیل ہمارے جنہوں نے مارشاء اللہ لگائی وہ ضدی جرنیل ہوا کرتے تھے، ان ضد کے آگے پھر ہمارے جج صاحبان جو ہیں وہ بھی اس لیے نرم پڑ جاتے تھے کہ ہمارے ملک ہماری ریاست کا مسئلہ آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔